दिल बुझ सा गया, सब गैर से लगता। पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री पर जिन अदाकाराओं ने सही मानों में हुकूमत की है उनमें खालिदा रियासत का नाम सरे फहरिस्त है, जो 70 और 80 की दहाई में टेलीविजन की सबसे बड़ी अदाकारा मानी जाती थी। उनका हुस्न, उनकी अदाएं, उनकी नफासत सब बाकमाल था। पर्दा स्क्रीन पर वो लाखों दिलों की धड़कन थी जिनको देखने के लिए आंखें स्क्रीन पर ठहर जाती। खालिदा रियासत खूबसूरत होने के साथ साथ बला की अदाकारा थी। मुश्किल से मुश्किल रोल करने के लिए वही सबकी अव्वलीन तरजीह होती थी। एक एयर होस्टेस की नौकरी करने वाली खालिदा ने जिस तरह ड्रामा इंडस्ट्री में अपना मुकाम पैदा किया वो अपनी मिसाल आप है। शायद ही कोई ऐसा फनकार होगा जो खालिदा का दीवाना ना हो। ड्रामा में उनका नाम ही कामयाबी की जमानत होता था। इस हसीना ने जिंदगी में बहुत कामयाबियां हासिल की और अभी बहुत सी करना थी, मगर अफसोस कि उन्हें एक ऐसी मुहलक और दर्दनाक बीमारी ने घेरा कि सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएं। वो एक अरसा तक इस बीमारी से लड़ती नहीं, लेकिन इससे जीत ना सकी और हमारी बहुत ही प्यारी खालिदा रियासत कई ख्वाब अधूरे छोड़कर दुनिया से रुखसत हो गई। खालिदा रियासत 1953 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपनी तालीम कराची ही से हासिल की। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि खालिदा ने एयर होस्टेस की नौकरी अख्तियार कर ली थी। कुछ अरसा वो इसी नौकरी से वाबस्ता रही, लेकिन चूंकि वो बुनियादी तौर पर एक फनकार थी इसलिए खालिदा ने ये नौकरी छोड़ दी। मगर इसके साथ साथ उन्हें कुछ माली मसाइल ने भी आ लिया। दरअसल खालिदा की जिंदगी भरपूर जदोजहद की कहानी है। इब्तदा से इख्तिताम तक वो एक जहदे मुसलसल पर कारबंद रही। एयर होस्टेस की नौकरी छोड़ने के बाद उन्हें काफी अरसा मुश्किलात का सामना रहा। वो अदाकारा बनना चाहती थी, लेकिन उनकी शोबिज में कोई जान पहचान नहीं थी। लेकिन फिर ये भी हकीकत है कि जब खालिदा स्क्रीन पर जलवागर हुई तो देखने वालों की आंखें उन पर ठहर गई और हर तरफ उन्हीं की बातें होती रही। खालिदा पहली मर्तबा ड्रामा सीरियल नामदार में मरकजी अदाकारा के तौर पर नजर आई। ये 70 की दहाई में पीटीवी पर नशर होने वाला ब्लैक एंड व्हाइट मुनफरिद ड्रामा था जो कि जासूसी पर बनाया गया। इसके लीड रोल्स में अदाकार शकील के साथ खालिदा रियासत थी। खालिदा रियासत को ये एजाज भी हासिल है कि पीटीवी के पहले रंगीन ड्रामे फूलों वालों की सैर में भी आसिफ रजा मीर के मुकाबिल वही हीरोइन थी। ये ड्रामा लेजेंडरी राइटर इशफाक अहमद ने लिखा था। नामदार और फूलों वालों की सैर खालिदा के फनी सफर के अहम संगी मील थे, लेकिन उन्हें असल पहचान ड्रामा सीरियल बंदिश ने अता की। 1978 में रिलीज होने वाला ये ड्रामा मारूफ ड्रामा निगार हसीना मोइन ने लिखा था। इस ड्रामा में बेहतरीन अदाकारी की बदौलत खालिदा को धड़ाधड़ ड्रामों की पेशकशें होने लगी, लेकिन खालिदा खुद बहुत ज्यादा काम नहीं करती थी। वो बहुत सिलेक्टिव और म्यारी काम करती थी और इसी दौरान एक वक्त ऐसा भी आया जब खालिदा रियासत 3 सालों के लिए ड्रामा इंडस्ट्री से दूर हो गई। सिलेक्टिव काम करने और 3 साल वक्फे के बावजूद खालिदा को इंडस्ट्री की नंबर 1 एक्ट्रेस समझा जाता था। उनके क्रेडिट पर लाजवाल, मानी, दो किनारे, खोया हुआ आदमी, टाइपिस्ट, साए, सिल्वर जुबली और ताबीर जैसे कई यादगार ड्रामे हैं। इशफाक अहमद की लिखी हुई मशहूर ड्रामा सीरीज एक मोहब्बत 100 अफसाने में भी खालिदा जलवागर होती रहती थी। इस सिलसिले में 1 से 2 किस्तों की कई कहानियां शामिल थी। समाजी मौजुआत पर बनी ये कहानियां बहुत संजीदा और म्यारी थी। इनमें अदाकारी के लिए बहुत मंजे हुए फनकारों को ही मुंतखब किया जाता था और खालिदा रियासत म्यारी काम करने के लिए प्रोड्यूसर्स का फितरी इंतखाब थी। खालिदा रियासत की पहचान संजीदा काम के हवाले से थी, लेकिन वो किसी मजाहिया खेल में अदाकारी करती तो भी तवक्कुआत से बढ़कर अच्छा काम करती। इसकी वाज़ेह मिसाल तवील दुरानिये का मजाहिया खेल हाफ प्लेट है। इस ड्रामे के मुसन्नफ अनवर मकसूद का कहना है कि ये ड्रामा उन्होंने खालिदा रियासत ही के लिए लिखा था। ड्रामे की कास्ट में खालिदा के अलावा लेजेंडरी कॉमेडियन मोइन अख्तर, जमशेद अंसारी और लतीफ कबाड़िया भी शामिल थे। इस ड्रामे को बहुत पजीराई हासिल हुई। आज भी इसकी कॉमेडी और इसकी कास्ट में शामिल सितारों की शानदार अदाकारी को याद किया जाता है। ये एक सुपर हिट कॉमेडी प्ले था। खालिदा के करियर के आखिरी बरसों में 2 ड्रामे बहुत अहम और नुमाया हैं। पाकिस्तान के पहले प्राइवेट चैनल NTM पर नशर होने वाला ड्रामा सीरियल पड़ोसी हसीना मोइन के कलम से निकला था। इसकी कास्ट में खालिदा रियासत, अली इजाज, बदर खलील, जमाल शाह, मरीना खान, सलीम शेख और शमीम हिलाली जैसे नाम शामिल थे। इस ड्रामा में खालिदा रियासत का
کردار سب سے نمایاں اور اداکاری سب سے بہترین تھی۔ اس وقت تک وہ اداکاری کی ماسٹر اور جیتی جاتی لیجنڈ بن چکی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈرامہ سیریل پڑوسی حسینہ معین کی بہترین تخلیق تھا، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ خالدہ کی اداکاری نے اسے یادگار بنا دیا تھا۔ ڈراموں کے علاوہ خالدہ ریاست کی ٹیلی فلم اب تم جا سکتے ہو بھی ایک شاہکار تھا۔ 1995 میں نشر ہونے والی یہ ٹیلی فلم کئی لحاظ سے یادگار ہے۔ خالدہ کی زندگی کا آخری فنی کام ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے معیار کے اعتبار سے بھی اسے فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ خدیجہ مستور کے افسانے پر مبنی اس ٹیلی فلم کو بہت خوبصورتی سے تیار کیا گیا۔ خالدہ ریاست کا کردار اس ٹیلی فلم میں ایک بوڑھی عورت کا تھا، جبکہ ہمیوں سعید اور ثانیہ سعید مرکزی کردار نبھا رہے تھے۔ دونوں نوجوان فنکاروں نے فلم میں اپنے رقص سے لوگوں کو بہت متاثر کیا تھا۔ خالدہ ریاست اپنے کیریئر کے عروج پر تھیں اور مزید کامیابیاں حاصل کرتی جا رہی تھی۔ وہ ڈراموں کی ضرورت سمجھی جاتی تھی، لیکن افسوس کہ خالدہ ڈرامہ سیریل پڑوسی اور ٹیلی فلم اب تم جا سکتے ہو کے بعد اپنے فنی سفر کو آگے نہ بڑھا سکی۔ آپ کو یہ جان کر بہت افسوس ہوگا کہ انہیں کینسر کا خوفناک مرض لاحق ہو گیا۔ یہ اتنی خوفناک بیماری تھی کہ ان کے بال جھڑ گئے تھے اور صحت دن بدن گرتی چلی گئی۔ خالدہ ریاست کی شادی 1983 میں جنگ سے تعلق رکھنے والے معروف سیاستدان فیصل صالح حیات سے ہوئی تھی۔ اس شادی کی افواہیں تو اڑتی نہیں، لیکن خالدہ اور فیصل نے نہ کبھی اس کی تردید کی نہ توثیق۔ البتہ ان برسوں میں خالدہ نے خود کو شوبز سے دور کر لیا تھا اور پردہ کرنے لگی تھی۔ آخرکار 1986 میں پی ٹی وی ایوارڈز کی تقریب میں وہ اس شادی کو منظر عام پر لے کر آئیں۔ فیصل صالح حیات سے ان کے دو بیٹے علی اور رضا تھے۔ اس شادی کے منظر عام پر آنے کے وقت رضا کی عمر 3 ماہ اور علی کی عمر 2 سال تھی۔ یہ اعلان ہر کسی کے لیے ایک دھچکا تھا، کیونکہ خالدہ کے بارے میں عام تاثر یہی تھا کہ وہ ایک آزاد منش خاتون ہیں جو ایک گھریلو زندگی نہیں گزارنا چاہیں گی۔ وہ انتہا درجے کی صاف گو خاتون تھی اور لگی لپٹی رکھے بغیر دل کی بات صاف صاف کہہ دیتی تھی۔ وہ ماضی میں شادی کو جسم فروشی کی قانونی شکل قرار دے چکی تھی، لیکن پھر اچانک 2 بیٹوں کے ساتھ منظر عام پر آ جانا ایک حیران کن بات تھی۔ اس وقت ان کے خیالات میں بہت تبدیلی آ چکی تھی اور وہ بظاہر اپنے شوہر کے ساتھ خوش تھیں۔ انہوں نے ایک وقفے کے بعد پھر سے ڈراموں میں کام شروع کر دیا تھا۔ ان کی زندگی میں ابھی بہت سے خواب ادھورے تھے۔ وہ پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری پر راج کر رہی تھی اور یہ حکمرانی کتنا عرصہ جاری رہنا تھی، لیکن افسوس کہ خالدہ ریاست کینسر سے جنگ نہ جیت سکی۔ خالدہ نے اس موذی مرض سے چھٹکارا پانے کے لیے ہر حربہ آزمایا، مگر وہ کینسر کو نہ ہرا سکی اور آخرکار یہی کینسر خالدہ ریاست کی موت کا سبب بنا۔ خالدہ ریاست 26 اگست 1996 کو اپنے لاکھوں مداحوں کو غم مفارقت دے کر دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ انتقال کے وقت ان کی عمر 43 سال تھی۔ اللہ تعالیٰ خالدہ ریاست کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کریں۔ پاکستان کے ڈرامہ انڈسٹری کے لیے ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ آسانی دیکھ سکیں، اور اس ویڈیو سے متعلق بھی کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید کس فنکار کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں اس حوالے سے بھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔